इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। इलेक्शन के लिए हुकूमत से ज्यादा पीछे बैठे लोगों का राजी होना जरूरी है। टेक्नोक्रेट हुकूमत का शोषा छोड़ा जा रहा है। इमरान खान की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू, कहा कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई राबता नहीं। कमर जावेद बाजवा के नजदीक सियासतदानों की करप्शन बेमानी थी। पीडीएम ड्राइंग रूम की जमात बंद कर रह गई है। आइंदा इलेक्शन में कोई पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हुई तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी के मफादात बैरून मुल्क हैं, फिर मीसाक मईशत कैसे करें? डिफॉल्ट का खतरा 90% हो चुका। मुल्क में कब्जा ग्रुप का राज और जंगल का कानून है। खान साहब का जिद पहले ये था कि जब तक उनके सहूलतकार इस्टेब्लिशमेंट में मौजूद हैं, उनका अपने कुर्सी पे बैठने के दौरान फौरी इलेक्शंस हो ताकि कोई गलत फायदा उसको मिले। इस्टेब्लिशमेंट से तो उनके सहूलतकार हट गए। इमरान खान आमरीत का दरवाजा खोलना चाहते हैं। खान साहब की जिद थी कि सहूलतकारों के होते फौरी इंतखाबात हों ताकि उन्हें कोई गलत फायदा पहुंचे। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि एक इदारे से तो उनके सहूलतकार हट गए, शायद दूसरी जगह हैं। इंतखाबात वक्त पर हुए तो किसी भी इदारे में इमरान खान के सहूलतकार नहीं रहेंगे। इस ही परेशानी की वजह से वो झूठ की सियासत और हर हथकंडा इस्तेमाल कर रहे हैं। इमरान खान बैकडोर से फिर वजीर आजम बनना चाहते हैं। अवाम मुआशी मसाइल का शिकार हैं और वो अपनी जिद पर अड़े हैं। फॉरेन एजेंट चोर मुल्की तारीख का बदतरीन और नाकाम तरीन तजर्बा था। तरक्की करते खुशहाल मुल्क को अंधेरों में धकेल दिया। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब कहती हैं, इस्तीफे दें तो का बहाना क्यों बना रहे हैं? पंजाब और केपी में इंतखाबात कराने में क्या तकलीफ है? साबिक हुकूमत ने तारीखी महंगाई और बेरोजगारी की। ये जिन पर इल्जाम लगा रहे हैं वो 6.3% पर तरक्की करता मुल्क छोड़कर गए थे। मैंने उनसे ये कहा था कि इस्तीफों के बारे में तो एक पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है। स्पीकर को अगर सेटिस्फाई करना है, उसको मुतमईन करना है कि ये इस्तीफा आपने वॉलंटरी दिया है, तो फिर एक एक करके आना होता है। एक एक करके आए, इस्तीफों पर मुतमईन करें। स्पीकर कौमी असेंबली ने तहरीक इंसाफ के अरकान को कल बुला लिया। राजा परवेज अशरफ कहते हैं कि इकट्ठे आने की जरूरत नहीं, स्पीकर को मुतमईन करने के लिए अकेले अकेले आना होता है। वफ्द की सूरत में आकर स्पीकर को मुतमईन नहीं किया जा सकता। मेरी ख्वाहिश है कि तमाम अरकान वापस पार्लियामेंट आएं। फवाद चौधरी बोले कि जब हम मिलने जाते हैं तो स्पीकर फरार हो जाते हैं। हमारे अरकान ने ऐवान में खड़े होकर इस्तीफे दिए, लेकिन पीटीआई के लिए रोज नए नए कवानीन बन रहे हैं। इमरान खान के बगैर सियासी इस्तेहकाम का सोचना बेवकूफाना बात है। वालिद को खानदान के अंदर से धोखा दिया गया। परवेज इलाही आखिरी मिनट में बनी गाला चले गए। कहा, मैं बस इमरान खान को टाल कर आता हूं। सब इंतजार करते रह गए, वो दूसरी तरफ चले गए। चौधरी शुजात के बेटे चौधरी शाफे की ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहा कि परवेज इलाही कहते हैं कि कमर जावेद बाजवा ने कहा कि सवाल ये है कि कब कहा। कमर जावेद बाजवा का फोन आया था तो पार्टी सदर चौधरी शुजात को तो बता देते। चौधरी शुजात ने कोशिश की, दूसरी साइड खानदान में सुलह नहीं चाहती, मुनिस इलाही साथ नहीं चलना चाहते, अपनी सियासत करना चाहते हैं। कामिल अली आगा घटिया आदमी है, इज्जत मिली रास न आई। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने पर इलेक्शन कमीशन को नोटिस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को भी मुआवनत के लिए तलब कर लिया। पीटीआई और जमात इस्लामी की दरखास्त पर समाअत अदालत ने इस्तफसार किया कि क्यों न इलेक्शन की तैयारियों के अखराजात वजीर आजम और पार्लियामेंटेरियन से वसूल किए जाएं। ज़ेर समाअत तहरीक इंसाफ की इंट्रा कोर्ट अपील गैर मौसर करार दे दी। रिमार्क्स दिए, बल्दियाती इंतखाबात का इल्तवा आवाम की हक तलफी है। इलेक्शन कमीशन का ये काम नहीं कि हुकूमत की तरफ देखे। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के लिए मौसर इक़दाम करे। ज़राए का कहना है कि इलेक्शन कमीशन का वफाकी हुकूमत को खत लिख दिया है, इलेक्शन एक्ट में तरामीम की सिफारिश की।
आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग भरपूर अंदाज में जारी रखने का आज़म, आवाम की उमंगों के मुताबिक बिला तफरीक दहशतगर्दी का खात्मा किया जाएगा। आईएसपीआर ने बताया कि 254वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस 2 दिन तक जीएचक्यू में जारी रही। पेशा वराना और तंजीमी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। कराची में पुलिस की फायरिंग से हलाक आमिर आदि मुजरिम था। पुलिस मकतूल का क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने ले आई। दावा किया कि आमिर 2018 में डकैती केस में गिरफ्तार हो चुका। आमिर की वालदा का इंसाफ का मुतालबा। कहती हैं पुलिस को मतलूब था तो भी 3 गोलियां क्यों मारी। मकतूल आमिर को पुलिस एहलकारों ने बिल्डिंग की सीढ़ियों पर गोलियां मारी। सीसीटीवी वीडियो ने पुलिस एहलकारों की गलत बयानी का भांडा फोड़ डाला। आमिर निहत्ता था, पुलिस से मिन्नतें करता रहा कि बात कर लेते हैं। फायरिंग में मुलव्वस एहलकारों ने आमिर की जानिब से फायरिंग का दावा किया था। तीनों गिरफ्तार एहलकार अदालत में पेश, 5 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। मुल्क की मईशत साबित कर सकता हूं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है, ना करेगा। आईएमएफ के पास जाना इंतहाई जरूरी हो गया। वजीर खजाना इसहाक डार कहते हैं कि अगले 6-7 साल में $16 अरब दरकार होंगे। डॉलर, गंदम और फर्टिलाइजर्स की स्मगलिंग रोकना होगी। सियासी गेम स्कोरिंग करके पाकिस्तानी मईशत को नुकसान पहुंचाया गया। दिन रात डिफॉल्ट कर रोने वाले किसके लिए काम कर रहे हैं। डिफॉल्ट की बातों से मायूसी फैली। संगीन मसाइल के बावजूद पेरिस क्लब नहीं जाएंगे। 25-30% हो गई है कि ये जो हालात हमारे सामने आ रहे हैं ये उसी तरफ जा रहे हैं कि जो एक डिफॉल्ट लाइक सिचुएशन है। सेलेक्टिव डिफॉल्ट तो हम कर चुके हैं, तो हमें इस मुल्क को बचाना है और इस मुल्क को इलेक्शंस के जरिए ही बचाया जा सकता है। मुल्क की मईशत मुसलसल बिगड़ रही है। हम डिफॉल्ट की जानिब जा रहे हैं। महंगाई 25 से 30% पर है। दिवालिया हो गए तो महंगाई 70-80% पर चली जाएगी। हमाद अजहर ने आईना दिखा दिया, कहा कि मईशत खराब करके जमहूरियत को डीरेल नहीं कर सकते। मुजम्मिल असलम कहते हैं कि मुल्क दिवालिया हो चुका। आईएमएफ इसहाक डार को लिफ्ट नहीं करा रहा, बात करने को भी तैयार नहीं। डार साहब, मईशत सियासत नहीं, इसमें प्रोपेगेंडा नहीं किया जा सकता। अपनी नाकामी हमारे सर डालने की कोशिश न करें। $3 अरब की तरसीलात 2 अरब पर आ गई। रोज एक कारखाना बंद हो रहा है। बेरोजगारी बढ़ रही है। साल 2022 जो भी खत्म होने को है, ये पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत बुरा साल रहा। इस साल में इकोनॉमिक मेल्ट डाउन हुआ है मुल्क में। फैक्चुअली आप अगर देखें कि जो पाकिस्तानी करेंसी थी वो $1 के मुकाबले तकरीबन 50 रुपए तक थी। पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने साल 2022 को मुआशी तौर पर बदतरीन करार दे दिया। चौधरी अहमद जवाद कहते हैं मुआशी पॉलिसीज का तसलसल मुल्क के लिए नागुजीर हो चुका। रवा माली साल शरह नमू सिर्फ 2% रहने की तवक्को है। 2023 में $26 अरब से जायद का कर्ज वापस करना है। हुकूमत को इस्लाहात के साथ रिलीफ और बहाली की जरूरियात को पूरा करने में तवाजुन बरकरार रखना होगा। जंग के जरिए मसला कश्मीर हल नहीं हो सकता। पाकिस्तान के एटमी ताकत बनने के बाद भारत से कोई जंग नहीं हुई। इमरान खान के तुर्किया के स्कॉलर और तलबा से गुफ्तगू, कहा कि जल्द भारत को कश्मीरियों को हक देना होगा। मुस्लिम ममालिक के हुक्मरानों को उम्मत के लिए मुत्तहिद होना होगा। जाती वफादात की वजह से मुस्लिम हुक्मरान अवामी राय को अहमियत नहीं देते। तरक्की पजीर ममालिक पर किसी एक तरफ झुकाव के लिए दबाव डाला जाता है। पाकिस्तान को रूस यूक्रेन जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। नजम सेठी पर इल्जामात, पीसीबी की रमीज राजा को वार्निंग। बोर्ड का कहना है कि बयानात का मकसद मौजूदा चेयरमैन की साख को नुकसान पहुंचाना है। चेयरमैन और इदारे के साख के तहफ्फुज के लिए कानूनी कार्रवाई का हक रखते हैं। रमीज राजा का अपने और साबिका दौर के अखराजात पर मवाजना गुमराह कुन है। नजम सेठी ने कभी पीएसएल अलाउंस नहीं लिया, जबकि रमीज राजा को एक नई गाड़ी फराहम की गई जिसकी मालियत 1 करोड़ 65 लाख रुपए थी। विफाक ने फंड्स रोक लिए। सूबे में अमन व अमान के लिए फंड्स दरकार हैं। वजीर आला केपी महमूद खान के इजलास में गुफ्तगू।
کہا کہ مالی مشکلات کے باوجود پولیس اور سی ٹی ڈی کو ہنگامی بنیادوں پر فنڈز فراہم کر رہے ہیں. امن ہوگا تو ہی صوبہ ترقی کرے گا. وفاقی حکومت غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے. ہمارے پیسے نہیں دیے جا رہے. کراچی کے علاقے حسین آباد میں ٹارگٹ کلنگ. ویلڈنگ کی دکان پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق. موٹر سائیکل سوار 2 افراد نے دکان پر فائرنگ کی. مقتول ماضی میں سیاسی جماعت کا سرگرم کارکن رہ چکا ہے. ایک زخمی اسپتال منتقل. سی سی ٹی وی فوٹیج میں ہیلمٹ پہنے حملہ آور. ملزمان واضح. کامران ٹسوری صاحب کی کاوشیں جو ہیں وہ لانے والوں کی جو کاوشیں ہیں وہ رنگ لا رہی ہیں اور وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ وہ لندن میں مقیم ایم کیو ایم کے ایکس قائد پاکستان میں جو سارے فریکشنز ہیں ان کو ایک اکٹھا کر دیا جائے. ایک پارٹی ایک جھنڈا ایک لیڈر. سابق گورنر سندھ کا بانی ایم کیو ایم کی واپسی کے منصوبے کا دعویٰ. عمران اسماعیل نے آر وائی کے پروگرام 11th آور میں انکشاف کیا. سندھ کے گورنر کامران ٹسوری اور انہیں لانے والوں نے بانی ایم کیو ایم کی واپسی اور تمام دھڑے اکٹھا کرنے پر کام شروع کر دیا. اطلاعات ہیں کہ مصطفیٰ کمال، فاروق ستار، آفاق احمد کو ایک لیڈر اور ایک ہی جھنڈے تلے لایا جا رہا ہے. یہ کام ووٹ بینک کے لیے نہیں، پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانے کے لیے کیا جا رہا ہے. گورنر سندھ کامران ٹسوری کی بانی ایم کیو ایم سے رابطوں کی تردید. کہا کہ مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار آئے تھے، ان سے کراچی کی تعمیر و ترقی پر بات ہوئی. فیصل واڈا سینیٹ کی رکنیت سے مستعفی ہو گئے. سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں استعفی چیئرمین صادق سنجرانی کو پیش کر دیا. ٹویٹر پیغام میں لکھا کہ یہ سیٹ عمران خان کی امانت تھی، اپنا فرض ادا کر دیا، سیاسی جدوجہد جاری رہے گی. معروف اسکالر اور مبلغ مولانا طارق جمیل کینیڈا کے اسپتال میں روبہ صحت، حالت خطرے سے باہر. عقیدت مندوں کے نام آڈیو پیغام میں بھائی نے بتایا کہ مولانا طارق جمیل کی اینجیوپلاسٹی ہو گئی، دل کی نالی میں آنے والا کلاٹ نکال دیا گیا ہے. مولانا صاحب کو 2-3 دن تک اسپتال سے ڈسچارج کر دیا جائے گا. فرحت شہزادی نے نیب نوٹسز کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. موقف اختیار کیا کہ نیب نے بدنیتی کی بنیاد پر حکومت کے کہنے پر نوٹس جاری کیے. نیب نے 2019 میں ہاؤسنگ سوسائٹی کی انکوائری بند کر دی. دوبارہ انکوائری بدنیتی کی بنیاد پر کھولی گئی. نیب نے تھر کول واٹر پروجیکٹ میں 1 ارب 29 کروڑ روپے کی بے ضابطگیوں کی تحقیقات شروع کر دی. نیب کراچی نے محکمہ آبپاشی کی سیکرٹری سے ریکارڈ طلب کر دیا. نیب نے کہا کہ پروجیکٹ میں کتنی رقم خرچ ہوئی، بل کس نے پاس کیے، ریکارڈ اور بل پاس کرنے والے افسران کا نام اور رقم کی تفصیلات بتائیں. کراچی میں آٹے اور گندم کی قیمتوں کو پر لگ گئے. اوپن مارکیٹ میں گندم کی قیمت 110 روپے، آٹے کی قیمت 140 روپے تک پہنچ گئی. فلاور مل مالکان کہتے ہیں سندھ حکومت کوٹے سے 60% کی گندم فراہم کر رہی ہے. سستی گندم کے نام پر گیلی اور خراب گندم دے رہی ہے. اوپن مارکیٹ سے گندم خریدیں گے تو آٹا سستا کیسے بیچیں گے؟ شدید سرد موسم میں گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ، کھانا پکانا دشوار، معمولات زندگی بری طرح متاثر. کراچی میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کے ستائے شہری سڑکوں پر نکل آئے. گلبرگ بلاک 17 کے مکینوں نے سڑک بلاک کر دی. کہتے ہیں کہ 24 گھنٹے میں صرف 2 سے 4 گھنٹے گیس آتی ہے، اس کا بھی بہت پریشر کم ہوتا ہے. اتک میں مخالفین کی فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق، راہگیر خاتون زخمی. مقتولین میں ارشد جعفری، اختر نواز اور نظام خان شامل. تینوں گاڑی میں جا رہے تھے. گھات لگائے مخالفین نے اندھا دھند گولیاں برسا دی. آئی جی پنجاب کا نوٹس، آر پی او راولپنڈی سے رپورٹ طلب کر لی. فانی آیا ہوا ہے جو پھول لے گیا سر. ابھی راستہ تو آپ کو خود پتہ ہے، 300 گھروں کو جو بچے اسکول نہیں جا سکتے ہیں. 3 مہینے سے ہم لوگ بالکل کام شروع نہیں ہوا ہے. سی ایم صاحب کے پاس بھی گئے تھے سر، سب سو رہے ہیں سر.
سیلاب گزر گیا، تباہی کی داستان چھوڑ گیا۔ کوئٹہ کے قریب 400 گھروں کی آبادی 3 ماہ سے محصور، کچھ لاکھ کے ایک علاقے کا واحد پل سیلاب میں بہہ گیا تھا۔ علاقہ مکین کچے راستے سے پیدل بائک پر آنے جانے پر مجبور، کہتے ہیں کہ بارش ہو گئی تو یہ راستہ بھی بند ہو جائے گا۔ متبادل پل کی فوری تعمیر کا مطالبہ۔ اگر میری بہن اور بیٹیاں اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر سکتی تو مجھے بھی ڈگریوں کی ضرورت نہیں۔ افغان پروفیسر نے ٹی وی شو کے دوران اپنی ڈگریاں پھاڑ دی۔ پروفیسر نے طالبان کی جانب سے خواتین کی اعلیٰ تعلیم پر پابندی کے اقدام کو مسترد کر دیا۔ امریکہ میں صدی کا بدترین برفانی طوفان، ہلاکتوں کی تعداد 65 ہو گئی۔ ریاست نیو یارک کے شہر بفیلو میں 35 سے زیادہ افراد لقمہ اجل بنے۔ شہر میں حد نگاہ صفر ہونے کی وجہ سے 60 گاڑیاں ٹکرا گئیں۔ سڑکوں پر کئی فٹ برف کی وجہ سے ریسکیو آپریشن میں دشواری۔ چین کے صوبے ہنان میں دھند کی وجہ سے ہائی وے پر 200 گاڑیاں ٹکرا گئیں۔ ایک شخص ہلاک، کئی زخمی ہو گئے، درجنوں گاڑیاں تباہ۔ کراچی ٹیسٹ میں نیوزی لینڈ کی پوزیشن مضبوط، 6 وکٹوں پر 440 رنز بنا لیے، پاکستان سے 2 رن زیادہ بنا لیے۔ کمزور بولنگ اور خراب فیلڈنگ نے قومی ٹیم کے لیے مشکل کھڑی کر دی۔ فاسٹ بولر نے 44 اوورز کے لیے صرف 1 وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے۔ کین ولیمسن نے 105 رن کی ناقابل شکست اننگ کھیلی۔ انٹرنیشنل میچ، پاکستانی ٹیم انتظامیہ آئی سی سی قوانین سے لا علم، نیوزی لینڈ کے خلاف کراچی ٹیسٹ کے تیسرے روز بابر اعظم طبیعت کی ناسازی کے باعث گراؤنڈ میں نہیں آئے۔ فائنل 11 کا حصہ نہ ہونے والے رضوان فیلڈنگ کے لیے آئے اور کمان سنبھالی۔ کھلاڑیوں کو ہدایت دینا شروع کی تو میچ ریفری اور فیلڈ امپائر نے روک دیا۔ پی سی بی مینجمنٹ نے پھر سرفراز کو بابر کی جگہ قائم مقام کپتان بنا دیا۔ دے مارچ 4:30 لاطینی ملک پرو میں سالانہ دنگل سج گیا۔ دلچسپ مقابلوں میں سر پھروں کا لاتوں اور گھوسوں کا آزادانہ استعمال ایک دوسرے کی درگت بنا ڈالی۔ خواتین بھی مردوں سے پیچھے نہ رہیں، مکوں اور لاتوں سے خوب دل کی بھڑاس نکالی۔